सच्चाई सच छुपने नहीं देंगे। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं हाफिज़ ग़ुलाम सरवर और आप देख रहे हैं देश की सच्चाई। पूरे मुल्क में एक बेचैनी है, उदासी है, मायूसी है, ख़ुसूसन माइनॉरिटी के बीच। और मुस्तकिल ये कोशिश हो रही है अलग अलग तंजीमों के ज़रिए कि सोशल अलायंस हो, पॉलिटिकल अलायंस हो। और उसी कोशिश की एक कड़ी ये है कि आज भी बहुत सारे मुल्क के वो तमाम मस्बत सोच रखने वाले और सिविल सोसाइटी में काम करने वाले, सियासत में काम करने वाले तमाम ज़िम्मेदार हज़रात यहाँ इकट्ठे हुए हैं। हमारे दरमियान अबरार अहमद मक्की साहब हैं जो ऑल इंडिया सोशल अलायंस के प्रेसिडेंट हैं। सबसे पहले तो आपका इस्तकबाल है, स्वागत है मक्की साहब। शुक्रिया। बिल्कुल सीधा सा मेरा ये सवाल है कि मुल्क में जो बेचैनी है और एक अजीब सी कैफियत माइनॉरिटी के अंदर पाई जा रही है, उसे ऐसे लग रहा है कि मेरे पास कोई क़यादत ही नहीं है मेरे पास, मैं बिल्कुल लीडर लेस हो चुका हूँ। तो ऐसी सूरत हाल में आप जैसे लोग किस तरह से उनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए क्या क्या कर रहे हैं? देखिए, मुसलमान हिंदुस्तान के हों या दुनिया के किसी भी इलाके के मुसलमान हों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उन्हें खैर उम्मत कहा है और खैर उम्मत का खिताब भी दिया है और उन्हें ज़िम्मेदारी भी दी है और उसके तकाज़े भी हैं। खैर उम्मत इसलिए कहा है कि अब न कोई नबी आएगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, जो ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं, और कुरान मजीद के बाद अब कोई किताब नहीं आएगी। तो अंबिया अलैहिमुस्सलाम का जो काम था वो अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकारों को अंजाम देना है। तो ज़रूरत इस बात की है कि मुसलमान खैर उम्मत के फ़र्ज़ मनसबी को और उसके तकाज़ों को समझें। और इंशाअल्लाह ज़रूरत इस बात की है कि हमारे उलमाए किराम मुसलमानों को, अवाम नास को इस खैर उम्मत की जो ज़िम्मेदारियां हैं वो उनके सामने वाज़े करें, क्योंकि ये अंबियाई ज़िम्मेदारी है, अंबियाई मिशन है। तो इंशाअल्लाह उसके नतीजे में बेहतर नताइज पैदा होंगे। जहाँ तक आपने जो बात कही है कि बेचैनी है, उसकी वजह यह है कि इस वक्त मुसलमानों के पास इस मुल्क में एक ऐसी हुकूमत बरसरे पैकार है जो साल से मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत की बुनियाद पर अपनी सियासत करती रही है और अब उसे इक़्तिदार का मौका मिला है। तो उसकी पूरी कोशिश ये है कि मुसलमानों को जो तहफ़्फ़ुज़ात मिले हैं, जो हुकूक़ मिले हैं, उनका दायरा तंग किया जाए और घटाया जाए। जब मुसलमान ये देखता है कि क़ानूनी ज़रिए से और मुख्तलिफ़ ज़राए से उनके हुकूक़ कम किए जा रहे हैं तो उनके अंदर बेचैनी होना ज़रूरी है। तो ज़रूरत इस बात की है कि आज की जो मीटिंग हुई है उसमें मुसलमान मुख्तलिफ़, अगर उनके जमातें हैं, मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, मुख्तलिफ़ ग्रुप्स हैं, तो अपने अपने ग्रुप को बरकरार रखते हुए ज़रूरत इस बात की है कि आपस में नेटवर्किंग हो, आपस में उनका अलायंस बने और इत्तेहाद हो, और जो बड़े अहम मसाइल हैं उन पर वो आपस में इत्तेफाक करके हुकूमत के सामने अपना मौक़िफ़, मज़बूत मौक़िफ़ पेश करें। एक सवाल ये है कि आप अपने तजर्बे की बुनियाद पर ये बताएं कि सोशल अलायंस ज़्यादा ज़रूरी है या पॉलिटिकल अलायंस, पहले किस पर काम? देखिए, ज़रूरत इस बात की है कि देखिए, मुसलमानों का हिंदुस्तान में दीनी काम तो अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। उसके लिए मस्जिदें हैं, मदरसे हैं, मुख्तलिफ़ जमातें हैं, तंजीमें हैं, काम कर रही हैं। इसी तरह बाज़ अफराद जो ताले आज़मा हैं वो मुख्तलिफ़ पार्टियों में गए हैं और समाजी खिदमत के नाम पर सियासत में आना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं। उसमें उनके अपने मकासद भी हैं और उसके लिए उन्होंने मुख्तलिफ़ ज़राए अख्तियार की हैं। लेकिन समाजी सतह पर मुसलमान बहुत कमज़ोर हैं। तालीम का मैदान है, इसी तरह से इक़्तिसादी ख़ुद यानी अख्तियारी का मसला है, इसी तरह से सेहत, हिफ़्ज़ान सेहत का मसला है, क़ानूनी चाराजोई का मसला है। तो ज़रूरी है कि जिस तरह दूसरी कौमों के पास सिविल सोसाइटी है, मुसलमानों के पास सिविल सोसाइटी हो और समाजी सतह पर अफराद और इदारे मजबूती से काम करें इन मैदानों में। इसके बग़ैर हम इस मुल्क में आगे नहीं बढ़ सकते। आपने आलमी राब्ता इस्लामी में ख़िदमत किया है, राब्ता आलमी इस्लामी में ख़िदमत का आपको मौका मिला है, और मैं समझता हूँ आलम इस्लाम की सबसे बड़ी वो तंजीम, माने इस तरह की सोशल तंजीम कही जाएगी। क्या तजर्बा आपको मिला कि
تمام تر کوششوں کے بعد بھی پوری دنیا پہ نظر دوڑائیے تو لگتا ہے کہ جیسے بعض افریقی ممالک ہیں وہ بھی بہت پیچھے ہیں، اور بھارت، بنگلہ دیش جیسے اور بھی ممالک ہیں جہاں کہیں نہ کہیں ایجوکیشنل اور جو آپ نے صحت کی بات کی، وہ تمام چیزوں میں ہم کیوں سب سے پیچھے لائن پر کھڑے ہیں؟ کہاں چوک ہو رہی ہے؟ دیکھیے، اس میں ایسا ہے کہ مسلمانوں نے، دنیا کو معلوم ہے کہ عالمی سطح پر 800 سال تک مسلمانوں نے دنیا کی قیادت کی اور ان کو راہ دکھائی۔ اسی طرح اس ملک میں مسلمانوں نے تقریباً 800 سال تک اس ملک کی قیادت کی، لیکن اس مرحلے سے گزرتے ہوئے قوموں کی تاریخ میں جہاں ترقی بھی ہوتی ہے وہاں تنزل بھی ہوتا ہے، تو اب وہ مسلمانوں کا وہ مرحلہ ہے جس میں انہوں نے اس وقت کو چوکسی کے تھوڑا غفلت برتی اور اب ان چیزوں سے محروم ہو گئے جس کے نتیجے میں انہیں آگے آنا چاہیے تھا۔ اب وہ دور ہے جس میں مسلمان، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان قرآن مجید سے جڑیں اور قرآن مجید میں جو ان کو خیر امت کا مقام دیا گیا ہے اس مقام کو سمجھیں اور اس کے حساب سے اپنے آپ کو تیار کریں۔ انشاءاللہ دنیا ان کی منتظر ہے۔ دیکھیے، ضرورت اس بات کی ہے، آج ایمانداری کی کمی ہے اس ملک میں، آج جھوٹ کا مسئلہ ہے، آج دھوکہ دھڑی کا مسئلہ ہے۔ کیا اچھا ہو کہ مسلمان اپنے آپ کو جو قرآن مجید میں تعلیمات، اخلاقی قدریں، جو احکامات دیے گئے ہیں اس کے حساب سے اپنے آپ کو تیار کریں اور دنیا میں ان کی جگہ منتظر ہے ان کی۔ ایک تاریخی سوال حضرت، محمد بن قاسم کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ جب خبر ملی کہ فلاں جگہ ظلم ہو رہا ہے تو وہ سفر کر کے آئے۔ برما میں اتنا زبردست ظلم ہوا لیکن اسلامی ممالک نے اس کا نوٹس نہیں لیا، آج تک وہ مہاجر کی طرح مختلف ملکوں میں ہیں۔ کیا معاملہ رہ گیا؟ دیکھیے، اس وقت صورتحال کو آپ کو معلوم ہونا چاہیے، دوسری جنگ عظیم کے بعد جو دنیا میں جن لوگوں نے جو دوسری جنگ عالمی جنگ، جو دوسری جنگ عظیم تھی اس کو جیتا تھا، ان لوگوں نے نیا عالمی نظام بنایا ہے اور یہ مسلمانوں کا بنایا ہوا نہیں ہے، تو اس میں مسلمانوں کے لیے کوئی مضبوط جگہ نہیں ہے۔ آپ کو اس وقت اندازہ ہو رہا ہوگا کہ ترکی جو اپنی جگہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے کس طرح سے اس کو گھیرا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے جو مسلم ممالک اپنے آپ کو نمایاں بڑھانا چاہتے ہیں، طاقتور بننا چاہتے ہیں، ان کو کس طرح سے کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عالمی جو نظام ہے وہ ہمارا بنایا ہوا نہیں ہے، وہ دوسروں کا بنایا ہوا ہے اور وہ مسلمانوں کو آگے بڑھتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتا۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ سمجھداری کے ساتھ، زمینی حقائق کے ساتھ ہم اپنی زمین بنائیں اور اپنے آپ کو طاقتور بنائیں، جیسا کہ ایمان اور عمل صالح کے ذریعے سے اور قرآن سے جڑ کے انشاءاللہ میں نے کہا کہ ملکی سطح پر بھی اور عالمی سطح پر بھی دنیا میں قرآنی تعلیمات کی روشنی میں ہمارے لیے بڑی جگہ ہے، منتظر ہے مستقبل۔ ملک میں مسلمانوں کا مستقبل کیسا لگ رہا؟ بھارت کی بات کر رہے ہیں۔ دیکھیے، اگر ہم اپنے آپ کو اپنا فرض منصبی سمجھتے ہیں تو آج بھی ہمارے پاس بہت زیادہ ایڈوانٹیجز ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے پاس وہ پیغام ہے، آسمانی پیغام ہے جو دنیا کی کسی قوم کے پاس نہیں ہے، اور قرآن کی شکل میں اللہ کی وہ کتاب ہے جو ہمارے نزدیک تو ایسی کتاب ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، لیکن دنیا کے معیارات کے حساب سے یہ وہ کتاب ہے جو موسٹ اوتھینٹک بک کہی جا سکتی ہے۔ تو ہمارے پاس یہ پیغام ہے، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ دوسری بات، ہمارے پاس ایک تاریخ ہے، شاندار عظیم الشان تاریخ ہے، وہ ہمارے لیے انسپریشن کا ذریعہ ہے۔ تیسری یہ کہ اس ملک میں کمزور طبقات ہیں، غریب ہیں، کیا اچھا ہوتا کہ ہم ان کو اپنے ساتھ لیں اور اللہ کی تعلیمات ان کے سامنے پیش کریں اور اللہ سے اور اللہ کے دین سے ان کو جوڑنے کی کوشش کریں، جدوجہد کریں۔ بہت ہی اہم باتیں آپ کی رہی ہیں اور سامعین سے گزارش ہے کہ آپ اس کو دور تک پہنچانے میں تعاون کریں گے، اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ ایسے ہی تمام لوگوں سے گاہے بگاہے گفتگو کیا جائے اور ان کے جو بیش قیمتی پیغام ہیں وہ عام لوگوں تک پہنچیں تاکہ ملک میں نئی حکمت عملی تیار کرنے والے ان نوجوانوں کی رہنمائی ہو سکے۔ شکریہ۔